गोइंग अप टू द नेक्स्ट टॉपिक, हम बात करेंगे सर थोड़ी सी अफगानिस्तान के ऊपर। चूंकि अच्छा अफगानिस्तान के ऊपर बात नहीं होती, हमारा मीडिया भी जब वो थोड़ा सा वहाँ से कोई प्रॉब्लम आती है तो हम थोड़ा सा टच एंड गो पे जाते हैं, बट वहाँ पे एक प्रॉब्लम्स चल रहे हैं। हमें पहले बताया गया जी गुड तालिबान बैड तालिबान, फिर उसके बाद वो बिल्कुल इंडियन कैंप में चले गए, एक इशू रहा। हालांकि हमने उनकी जितनी सपोर्ट करना चाहिए हमने उनके रेफ्यूजीज भी लिए और अरसा दराज तक रहे यहाँ पे, फले भी फूले भी खाए भी सब कुछ। हमने उनकी क्रिकेट टीम को भी यहाँ पे उनको पॉलिश करके क्रिकेटर्स बनाया, इंटरनेशनल लेवल पे लाखों लोगों को रखा है हमने कितने साल रखे, मगर दे हैव अ प्रॉब्लम, दे डोंट लाइक पाकिस्तान। देखिए ये बात नहीं, कोई भी कौम, हम देखिए कौमों से लड़ना नहीं चाहिए जैसे तुम लड़वा रहे हो इस पर, क्योंकि मुझे अफसोस है इनके ऊपर कि ये इस्लाम को बहुत बदनाम करते हैं। इस्लाम एक बहुत ही खुला जहन के वो, उसको आप अगर इजमा की बात करें जो हमारे इस्लाम में है कि अगर मिल के आप फैसला करना चाहें कोई भी तो किया जा सकता है। हम कर नहीं पाए अलग बात, हमारे इतना एहतियात नहीं है, लेकिन मुझे बड़ा अफसोस होता है कि ये एक इंतहाई ख़तरनाक टाइप का इस्लाम तो जिसमें तालीम नहीं दे रहे, जिसमें औरतों को जानवरों से भी कम ये है ना, उसमें अब देखिए उसमें वो मार सकता है, फिजिकली मार सकता था यार। मैं अब दुनिया क्या सोचेगी। अब देखिए ये चीज़ें वेस्ट उठाते हैं, जो हमारी जो खिलाफ क़ुव्वतें इस्लाम की वो उठाती हैं इन्हें, वो कहती हैं देखो ये कौन लोग हैं औरतों के साथ ये कर रहे हैं। इस दौर में इस तरह का कानून, इस तरह ड्रैकोनियन हमारे यहाँ भी देखिए, पाकिस्तान में ये तो नहीं मैं समझता कि पाकिस्तान में भी हमारी औरतें बहुत ज़्यादा आज़ाद हैं। उन्होंने लेकिन जद्दोजहद के बाद काफ़ी एक जगह शीमा किरमानी हैं पाकिस्तान में, चूँकि सांस ले सकती हैं, मुश्किल है लेकिन है, रहती हैं। और वो मतलब और फिर और बागे धौल वो बाहर भी निकलती है, और अच्छी बात है भाई, आप गलत हो या सही हो, आप बोलते हैं तो बोलेंगे तो नहीं। हमारे यहाँ इस तरह की हमारे यहाँ आज़ादी है, जहांगीर होती थी, वो भी बोलती थी, शी वाज वोकल, हर वो अफगानिस्तान पे जरा देख लेना, अफगानिस्तान की बात करें वहाँ पे अब नए से तो पूछ लेंगे। बिल्कुल, मैं वही उनसे बात कर रहा हूँ कि नए लॉज सर वो हर महीने एक नया रंग बिरंगा लॉ नए आते हैं। अच्छा रंग बिरंगा है ना सर यार, खतरनाक काला कानून, काला कानून कह लें तो उसको। बट प्रॉब्लम ये है कि ये लोग एक कुछ अजीब से लॉज लाते हैं कि जी आप औरतों को करते हैं। अच्छा एक छोटी सी बात मैं आपको यहाँ पे करना चाह रहा। एक तो वो औरतों को पढ़ाते नहीं है, ठीक है, फिर दूसरी तरफ वो बोलते हैं कि मर्द डॉक्टर्स जो हैं औरतों को देख नहीं सकते। अच्छा औरतें अब डॉक्टर्स बन नहीं सकती और वो मर्द डॉक्टर्स के सामने जा भी नहीं सकती, तो ये किधर का क्या मसला इनका। पाकिस्तान ने यकीनन बहुत साथ दिया अफगानियों का, बहुत अच्छा किया। और इस वक्त जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी है वो दूर होनी चाहिए असूली तौर के ऊपर, एक भाई तौर के ऊपर ना, असूलन तो हम एक खेत के लोग और हैं। उसमें एक समझना ये होगा कि इसका बहुत ज़्यादा जो वहाँ के मकामी अफराद हैं जो ड्यूरन लाइन के दोनों तरफ रह रहे हैं उनको बहुत नुकसान हो रहा है इस कशीदगी का, क्योंकि एक ही कबीला है जो कि पाकिस्तान में भी है और जो अफगानिस्तान में भी है। चचा जो है अगर वो पाकिस्तान में है तो भतीजा जो अफगानिस्तान में मुलाजमत करे, और ये एक फैमिली है, मैं जानता हूँ ऐसी फैमिलीज़ को, ठीक है ना कि। और अच्छा फिर बहुत सारे जो अफगानी बच्चे हैं उनकी दूसरी तीसरी नस्ल जो है वो बड़ी हुई है, उन्होंने अफगानिस्तान को नहीं देखा और उनकी बच्चियां आज हमारे यहाँ स्कूलों में जाती हैं, कॉलेज में पढ़ती हैं। आप उनको एकदम अगर धकेला आपने तो ये एक तरह की ज्यादती है। हम लोग हमेशा कहते हैं ना कि यूरोप में जब हम कहते हैं ना कि इमिग्रेंट्स के उनके राइट्स होने चाहिए और उनको जो है एक मौका मिलना चाहिए, उनको विक्टिमाइजेशन नहीं होनी चाहिए, तो हमारे यहाँ भी इस तरह का रेसिज्म जो है उसको मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ जो है बिल्कुल कहते हैं ना कि हम कहते हैं इस्लामोफोबिया बुरा है तो अफगानोफोबिया भी बुरा है। आपने उनके ऊपर एहसान अजीम किया, रखा, सब कुछ किया। अब जब वो बच्चा हमारा है यार, फिर वो बच्चा हमारा, हमने पाला, मेरा अर्ज ये करना है कि जिसने इस्लामोफोबिया बुरा है तो हमारी अफगानोफोबिया भी बुरा। और हमारे यहाँ बाद लोगों ने उसी तरह से जब हमारी यहाँ कशीदगी हुई तो उन्होंने अफगानिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया, गो के हमारे ताल्लुकात जो हैं वो सेंचुरीज के ऊपर हैं, कल्चरल हैं, सिविलाइजेशनल हैं, मजहबी हैं, बहुत सारे हैं। अब मैं आ रहा हूँ, मैं उसके ऊपर आ रहा हूँ ना। अब पॉलिटिक्स एक अलग चीज़ है, ठीक है ना। अच्छा पाकिस्तान ही ने अफगान तालिबान को स्पॉन्सर किया और वो कोई मतलब आप ये नहीं कह सकते कि ज़िया-उल-हक के दौर में हुआ, ज़िया-उल-हक ने अलग मुजाहिदीन को सपोर्ट किया, तो बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में अफगान तालिबान को नर्चर किया गया, ठीक है ना। खान साहब के दौर में खान साहब ने तो पूरी उसको फॉरवर्ड करते रहे ना, उस चीज़ को तसलसल लेकर आए, मतलब उसमें कोई तब्दीली नहीं आई उस पॉलिसी के अंदर, क्योंकि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट भी उस वक्त ये समझती थी कि जी अफगान तालिबान जो है क्योंकि पश्तून है उसकी नुमाइंदगी करें मेजॉरिटी ऑफ अफगानिस्तान की,
تو ہم ان کو اگر سپورٹ کریں گے تو ویل گیٹ اے فرینڈلی گورنمنٹ. عمران صاحب کے ٹائم پہ تو دو کیٹیگرائز کرتا تھا, گڈ طالبان, بیڈ نہیں طالبان. ان سے پہلے بھی تھا ایسا. گڈ طالبان بیڈ طالبان ہمارے یہاں ہمیشہ سے رہا ہے. تم نے پڑھا نہیں. جب مطلب ہے آپریشن ضرب عزم ہوا تھا, راحیل شریف صاحب کا زمانہ تھا, اس سے پہلے کا زمانہ تھا, تو یہ ہمیشہ سے ہمارے یہاں پرابلم رہے. ٹھیک ہے, اور اسٹیبلشمنٹ نے کئی لاتعداد مرتبہ معاہدے کیے, توڑے گئے, وہ ایک الگ ڈفرینٹ ایشو ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ جولیا رابرٹس کی مووی نہیں دیکھی؟ وہ تو بہت اچھا, وہ چارلی ولسن وار بڑا اچھا. چارلی ولسنز وار, چارلی ولسن میں ایک بڑی کمین عجیب چیز. ہم دراصل ایک طرف تو یہ جو میں آ جاؤں اس کے اوپر, تو ایک الگ وہ ہے, اس پہ ہم تفصیل سے بات کریں گے نا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنا مطلب ہے کہ افغانو فوبیا سے بچنا چاہیے. ایک بات, اب آ جاتے ہیں ان کو بھی پاکستانو فوبیا سے بچنا چاہیے. آپ اگر باہر جائیں, میں بھی ان افغانیوں سے ملیں, یہ بہت پاکستانیوں کے خلاف آ گئے. بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں, بالکل درست کہہ رہے ہیں, لیکن زیادہ ذمہ داری, کیونکہ اگر آپ زیادہ آپ ترقی یافتہ ہیں, آپ کا زیادہ سماج آرگنائز ان کے مقابلے میں, تو ہمیں وہ ایک جیسچر کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. اگر ایک آدمی حماقت کر رہا ہے تو اس کا جواب اس سے بڑی حماقت نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, ایک بات ہو گئی. جب دوسری بات آتے ہیں کہ وہاں پہ جس طرح کا مطلب ہے مذہب کے نام پہ قانون سازی ہو رہی ہے, اس پہ تو میرے خیال میں ایک بڑا براڈ کنسنسس ہے. وہ ہے کہ ہمارے یہاں جو جس کہتے ہیں نا کہ جو موڈ آف پروڈکشن ہوتے ہیں وہی آدمی کی سوچ کو ڈٹرمن کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ ٹرائبلزم غالب ہے. بالکل بہت زیادہ. ٹھیک ہے نا, ہمارے یہاں بھی جو ٹرائبل علاقے ہیں پاکستان کے, وہاں پہ آپ دیکھیں کیا وحشت ہے عورتوں کے ساتھ, جس طرح قتل کیا جاتا ہے, جاگیردارانہ معاشرے میں الگ ایک ہوا بھی تھا یار, اللہ معاف کرے, ہے نا. تو وہاں پہ کیونکہ ٹرائبلزم ڈومینیٹ کرتا ہے, تو اسی حساب سے وہ ٹرائبل سوچ کے حساب سے دین کی تشریح بھی. اور یہاں میں یہ بھی کہتا چلوں عامر کہ ہماری ایڈمن کی بھی غلطی کہ ایک قانون نہیں چلے. دیکھیے, ایک لا, ایک لینڈ میں ایک ہی لا ہونا چاہیے. یہاں جرگے بھی ہیں, یہاں فلاں بھی ہیں. اس کی وجہ ٹرائبلزم ہے نا. جب تک آپ توڑیں گے نہیں, جاگیرداری کو ختم نہیں کریں گے اور قبائلیت کو ختم نہیں کریں گے, اس وقت تک آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. تو افغانستان تم سے بھی زیادہ پریمیٹو ہے نا. پاکستان میں سینچریز آر لیونگ سائڈ بائی سائڈ, کہ بہت ماڈرن مائنڈ بھی ملے گا آپ کو, اور آپ کو یہاں پر منجو ڈیرو سے بھی پہلے کی سوچ ملے گی بعض جگہوں کے اوپر. ہے یہاں پر نا وہی بفلو کارٹ ہے, وہی سوچ ہے, عورت کو جانور سمجھنا ہے, تو یہ بھی ہے. اور ہماری یہاں بہترین مطلب ایک آزاد خیال عورت بھی ہے جو کہ مردوں سے زیادہ مضبوط ہے. ٹھیک ہے نا, ہاں, جو کہ مطلب ہے ان کو حکم دیتی ہیں کہ بھائی یہ کرنا ہے, مجھے بھی اسی طرح حکم ملتا ہے. تو ہم سب فیمنسٹ ہیں اس معاملے کے اندر. صحیح بات, ہم سب فیمنسٹ ہیں. تو افغانستان کے مسئلے دوسرے ہیں, اور وہاں پہ جو قانون سازی ہوئی ہے اس طرح کی, ظاہر ہے کہ وہ اپنے معاشرے کے ساتھ اپنی تو کبھی آگے نہیں نکلیں گے نا, پھر آگے تو کبھی نکلیں, یہ تو رہیں گے, یہ تو پھر پریمیٹیو ہی رہیں گے نا. اس کی ایک بڑی دلچسپ بات ہے ہمارے ساتھ لڑتے ہی کہ وہاں پہ جب کمیونسٹوں کی حکومت آئی, پی ڈی پی اے کی حکومت آئی, خلق پارٹی, اس کے بعد پرچم پارٹی, آگے پیچھے, اس میں بھی انہوں نے کیا کیا, انہوں نے وہ ماڈرن مائنڈیڈ کابل کے رہنے والے لوگ تھے, شہری لوگ تھے, بڑے بڑے شہروں کے, انہوں نے کہا جی ہم تبدیلی لائیں گے, بچیاں پڑھیں گی, لوگ اسکول جائیں گے. جب انہوں نے اس کو انفورس کرنا شروع کیا تو ٹرائبل ریوولٹ ہو گئی, اور پاکستان نے پھر اس کو اسپانسر کرنا شروع کر دیا. میں بات کر رہا ہوں کہ جب افغانستان ہم نے کوئی اسپانسر نہیں کیا, یہ اپنی طرف سے بول رہا ہے, تو وہاں پہ ریزسٹنس کی بڑی وجہ یہ تھی, انہوں نے کہا کہ نہیں, جدیدیت نہ کھپے, جدیدیت نہ کھپے. اچھا, اسی طرح پھر امریکنز نے 20 سال ضائع کیے, سوویت یونین نے ضائع کیے, تو امریکنز نے 20 سال ضائع کیے اسی چکر میں کہ ہم وی آر گوئنگ ٹو بلڈ اے نیو افغانستان. یہ سوچ کے ساتھ آئے تھے نا بش کے زمانے میں. پھر بعد میں کہا جی مطلب جیسا افغانستان ہم چھوڑ کے جا رہے ہیں. مجھے وہ ایک نرسری رائم یاد آ رہی ہے, افغان نہیں بدلے. عامر صاحب وہ ایک بچوں کی نرسری رائم ہے, تو آخری ڈمپٹی sat on a wall and then he fell down, تو وہ پھر he never. لیکن افغانستان کے ساتھ جو ظلم ہوا, اگر ان کو آپ اپنے نیچرل ارتقاء پہ چھوڑ دیتے تو ان کی سوسائٹی میں اتنے فرکشن, اتنے فشرز نہ آتے. اب آ گئے کیونکہ بیرونی مداخلت بہت زیادہ ہوئی ہے. تو اب اگر ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دے تو اندر کی ڈائنامکس چیزوں کو ٹھیک کرے گی, اور ہم جیسے جو دوست ممالک ہیں اور دنیا کو آہستہ آہستہ پش کرنا چاہیے.